अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ सब दोस्त हज़रात खैरियत आफ़ियत से होंगे। आप लोगों को खुशामदीद वेलकम करता हूँ दिल की गहराइयों से। जिस मेरे प्यारे भाई मेरे प्यारे बुज़ुर्ग ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकॉन को दबा दें क्योंकि अमलियात की वीडियो आप तक पहुँचती रहे और आपके इल्म में इजाफ़ा होता रहे। मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो अमल है ये इतना आसान और मेरा ख़ुद का आज़मूदा अमल है। आज का जो अमल है वो ये है कि शैतान की बेटी के साथ दोस्ती करके आप दुनिया का हर जायज़ और नाजायज़ काम ले सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, सबसे पहले शैतान की बेटी की शर्त ये है कि इसके साथ हम बिस्तरी सेक्स करना। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोग एक बार शैतान की बेटी के साथ हम बिस्तरी सेक्स कर लेते हैं तो आप दुनिया का हर जायज़ और नाजायज़ काम ले सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये इतना आसान और पावरफुल अमल है। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच करें, हर बात मेरी समझ के फिर अमल किया करें। अगर आप लोग वीडियो को काट काट के देखेंगे, वीडियो को स्किप करके देखेंगे, तो आप लोगों को अमल करने में कैसे समझ आएगी और अमल में कैसे कामयाबी मिल सकेगी। मेरे प्यारे दोस्तों, ये अमल करने के लिए मेरी तरफ से उस बंदे को इजाज़त है जो बंदा वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक वॉच करेगा, चैनल को सब्सक्राइब करेगा, वीडियो को आगे शेयर करेगा, वीडियो को लाइक करेगा, उस बंदे को मेरी तरफ से अमल करने की इजाज़त है। मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत सारे मेरे ऐसे भाई हैं कि मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कॉल करके कहते हैं, बिलाल भाई हम बहुत सालों से अमल कर रहे हैं लेकिन अमल में कामयाबी नहीं मिली। लेकिन हम आपके जितने भी अमल हैं हम अमल करते हैं, परी हाज़िर भी हो जाती है लेकिन कामयाबी नहीं मिलती। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोग अमल करने में कोई न कोई गलती कर देते हैं, इसलिए आप लोगों को अमल में कामयाबी नहीं मिली। तो मेरे प्यारे दोस्तों, परेशान होना छोड़िए। आप चाहते हैं तो परी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र भी करवा सकते हैं। ट्रांसफ़र करवाने के लिए अपना नाम, अपनी अम्मी अब्बू का नाम, अपना फ़ोटो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप करें और परी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत सारे मेरे ऐसे भाई हैं कि जो अदर कंट्री में है, यूरोप में है, अरब कंट्री में है, एशिया में है, किसी कंट्री में भी हैं। तो आप लोगों के पास अमल करने के लिए कमरा नहीं है, जगह नहीं है, तो मेरे प्यारे दोस्तों आप परेशान होना छोड़िए। आप चाहते हैं कि आप लोगों को हाज़िरी ट्रांसफ़र मिल जाए, तो आप लोग शैतान की बेटी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। ट्रांसफ़र करवाने के लिए अपना नाम, अपनी अम्मी अब्बू का नाम, अपना फ़ोटो मेरे व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप करें और शैतान की बेटी की हाज़िरी मेरे से ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अगर आप लोगों को किसी बात की समझ नहीं आती है तो वीडियो में मेरा व्हाट्सअप नंबर दिया हुआ है, इस व्हाट्सअप नंबर पे व्हाट्सअप कॉल करके आप लोग मेरे से रहनुमाई करवा सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, आप लोगों को बता दूं कि आप लोग शैतान की बेटी से क्या क्या काम ले सकते हैं। सबसे पहले आप चाहते हैं कि आप लॉटरी प्राइज़ का शौक़ रखते हैं, प्राइज़ ऑफ बॉन्ड का शौक़ रखते हैं, नंबरात का शौक़ रखते हैं, लॉटरी छट्टा का शौक़ रखते हैं, तो मेरे प्यारे दोस्तों आप लोग इसमें भी आप कामयाब हो सकते हैं, शैतान की बेटी से मदद ले सकते हैं। जिनको मेरे प्यारे भाइयों को मोहब्बत में नाकामी का सामना हुआ है, तो मेरे प्यारे दोस्तों आप अपनी मोहब्बत में भी अपने काम जो है ले सकते हैं। मोहब्बत के बारे में कोई भी आप जितना भी मुश्किल से मुश्किल काम है वो भी आप ले सकते हैं। ये इतना आसान और पावरफुल अमल है। इस अमल की जितनी भी मैं तारीफ़ कर लूँ उतनी कम है। इस अमल में तो नाकामी का सामना करना ही नहीं पड़ेगा। ये इतना आसान और पावरफुल अमल है क्योंकि ये अमल मैंने अपने 8 शागिर्दों से करवाया है। हर मेरे शागिर्द को इस अमल में कामयाबी मिली है। बहुत सारे मेरे ऐसे भाई हैं कि जिनकी बातनी आँख बंद है, जिनकी रूहानियत कम है, जो अमल कर कर के परेशान हो चुके हैं। जिन मेरे प्यारे भाइयों को अमल में कामयाबी नहीं मिली, ये मेरी तरफ से उन दोस्तों के लिए एक तोहफ़ा है। अगर आप लोग इस अमल को मेरे बताए गए तरीक़ेकार पर करेंगे, इस अमल में 1000% कामयाबी मिलेगी। याद रहे दोस्तों, जिस दिन आप लोगों ने ये अमल करना है उस दिन आपने बड़ा गोश्त, कच्चा प्याज और अंडा, ये 3 चीज़ों से परहेज़ करना है। इसके अलावा आप जो चाहें वो आप खा सकते हैं। ये अमल आपने
یہ عمل آپ لوگوں نے رات 11 بجے کے بعد کرنا ہے۔ بند کمرے میں اس عمل کو کر سکتے ہیں، چاہے آپ واش روم میں اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ یاد رہے دوستو، اپنے کپڑے اتار کے پھر اس عمل کو کرنا ہے۔ میرے پیارے دوستو، میرے پیارے بزرگوں، اب چلتے ہیں عمل کی طرف۔ ایک رات میں شیطان کی بیٹی سے دوستی کرنے کا بہت آسان، میرا خود کا آزمودہ مجرب عمل ہے۔ اس عمل کو مرد کر سکتے ہیں، اس عمل کو عورتیں نہیں کر سکتی، کیونکہ سب سے پہلے شرط جو ہے شیطان کی بیٹی کی یہ ہوتی ہے کہ اس کے ساتھ ہم بستری سیکس کریں اور اس کے بعد اس کو اپنا تابع بنائیں۔ یاد رہے دوستو، یہ عمل اگر مسلمان بھائی کرتے ہیں تو گناہ کے ذمہ دار آپ خود ہیں۔ جو نان مسلم ہندو سائی سکھ ہیں وہ اپنے مذہب کے مطابق اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ جو کمزور دل کے ہیں وہ اظہار لگا کے پھر اس عمل کو کریں۔ میرے پیارے دوستو، میرے پیارے بزرگوں، عمل کرنے کا جو طریقہ کار ہے وہ یہ ہے کہ اس عمل کو رات 11 بجے کے بعد رازداری کے ساتھ کرنا ہے۔ چاہے آپ بند کمرے میں اس عمل کو کر سکتے ہیں، چاہے آپ واش روم میں اس عمل کو کر سکتے ہیں۔ یاد رہے یہ عمل بہت زیادہ رازداری کے ساتھ کرنا ہے۔ عمل کرنے کے لیے آپ نے بازار سے گگل اور لوبان اور ایک آپ نے باڈی پرفیوم، یہ 3 چیزیں لینی ہیں۔ جو گگل اور لوبان لیں گے وہ آپ نے 80 گرام لینا ہے، ٹھیک ہے۔ جب آپ گگل اور لوبان لے لیں گے اس کو اچھے سے آپ نے مکس کر لینا ہے پلیٹ میں ڈال کے۔ جیسے آپ مکس کر لیں گے گگل اور لوبان کو، اس کو جلا کے اور اس کا بخور لیں۔ اگر آپ نے عمل جو ہے رات کو کرنا ہے، دن کو یعنی کہ بخور لینا ہے، یعنی کہ دہنی لینی ہے گگل اور لوبان کی، اور رات 11 بجے آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ جس ٹائم آپ نے عمل کرنا ہے اس ٹائم آپ نے جو باڈی پرفیوم ہوگا آپ کے پاس وہ آپ نے اپنی باڈی کے اوپر لگا لینا ہے۔ جس جگہ پر آپ نے عمل کرنا ہے اس جگہ پر آپ نے چھڑک لینا ہے، اور اس کے بعد آپ نے منتر آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، جو آپ نے منتر ورد کرنا ہے وہ آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، اس میں غلطی کی گنجائش نہیں ہے۔ جو آپ نے منتر ورد کرنا ہے وہ یہ کرنا ہے: شیطان کی بیٹی اب لیلو ہوم نمः شیوہ۔ یہ آپ نے 2000 کی تعداد میں اس کو آپ نے ورد کرنا ہے۔ جب آپ اتنی تعداد میں منتر ورد کر لیں گے شیطان کی بیٹی حاضر ہو جائے گی، بالکل بنا کپڑوں کے حاضر ہوگی، اور اتنی خوبصورت ہوگی کہ جتنی بھی تعریف کر لوں اتنی کم ہے۔ حاضر ہوتے ہی آپ کو بولے گی آپ آؤ میرے ساتھ ہم بستری سیکس کرو، تو آپ نے بولنا ہے کہ میں آپ کے ساتھ اس ٹائم تک ہم بستری سیکس نہیں کروں گا جس ٹائم تک آپ میرے ساتھ دوستی نہیں کر لیتی۔ تو پھر آپ کو شیطان کی بیٹی بولے گی ٹھیک ہے میں آپ کے ساتھ دوستی کر لیتی ہوں، تو آپ نے بولنا ہے کہ آپ قسم اٹھاؤ کہ آپ میرے گھر والوں کو، میری فیملی کو، میرے کاروبار کو کوئی نقصان نہیں پہنچاؤ گی، آپ اپنے باپ شیطان کی قسم اٹھاؤ۔ جب یہ قسم اٹھا لے گی اور اس کے بعد آپ نے اس کے ساتھ ہم بستری سیکس کر لینا ہے اور قول قرار کر لینا ہے۔ جو حاضر کرنے کا طریقہ کار ہے وہ لے لینا ہے۔ یاد رہے دوستو، اگر آپ یہ عمل کرنے سے ڈرتے ہیں تو آپ لوگ شیطان کی بیٹی کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروا سکتے ہیں۔ ٹرانسفر کروانے کے لیے اپنا نام، اپنی امی ابو کا نام، اپنا فوٹو میرے واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کریں اور شیطان کی بیٹی کی حاضری میرے سے ٹرانسفر کروائیں۔ میرے پیارے دوستوں، میرے پیارے بزرگوں، آپ لوگوں کو بتا دوں کہ اگر آپ لوگوں کو کسی بات کی سمجھ نہیں آتی ہے تو ویڈیو میں میرا واٹس اپ نمبر دیا ہوا ہے، اس واٹس اپ نمبر پہ واٹس اپ کال کر کے آپ لوگ میرے سے رہنمائی کروا سکتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو آگے شیئر کر دیجئے، چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو کو لائک کر دیجئے، ہو سکے تو فیس بک پہ ویڈیو کو آگے شیئر کر دیجئے۔ ملتے ہیں دوستو اگلی ویڈیو میں، اس ٹائم تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔